Assalamu alaikum, dear students. We are studying history of class 10th, chapter 4, that is the age of industrialization. Our today's topic and the last topic of this chapter is the market for goods. जो अर्ली 20th सेंचुरी में जो मार्केट्स है उनको किस तरह से चीज़ों के काबिल बनाया गया, अपनी मार्केट्स को किस तरह से बड़ा एक्सपेंड किया गया, कौन से इकदाम किए गए कि मार्केट्स को गुड्स के काबिल बनाया गया. फाइन. सो आज हमारा टॉपिक वही रहेगा. यहाँ पर इसमें लिखा है कौन से इकदाम किए गए जो प्रोड्यूसर्स थे इंडिया में अपनी मार्केट को एक्सपेंड करने के लिए इन 19th and 20th सेंचुरी. दैट्स आवर टुडेज टॉपिक. इससे पहले हमें पता है कि जो ब्रिटिश मैन्युफैक्चरर्स थे वो अटेम्प्ट कर रहे थे कि दैट दे कैन टेक ओवर इंडियन मार्केट, और इसके अपोजिशन में जो इंडियन वीवर्स और क्राफ्ट्समैन थे, तो ताजर थे, इंडस्ट्रियलिस्ट थे, वो दे वर रेजिस्टिंग द कॉलोनियल कंट्रोल. वो उसको रेजिस्ट करते थे, उसके रुकावट डालते थे, और वो डिमांड करते थे कि ये हमारी टैरिफ प्रोटेक्शन होनी चाहिए. हमें जो चुंगी वगैरह होती है, जो इम्पोर्ट किए जाते हैं प्रोडक्ट्स को, उनके ऊपर टैक्स होना चाहिए ताकि उनको डिस्करेज किया जाए. और वो उनने अपनी एक स्पेस, अपनी एक जगह क्रिएट की थी मार्केट में, और वो इसको एक्सटेंड करना चाहते थे. अपनी जो मार्केट उनके पास था, दे वांटेड टू एक्सटेंड द मार्केट फॉर देयर प्रोड्यूस. जो पैदावार प्रोड्यूस करते थे तो उसको वो फैलाना चाहते थे. अब हमें देखना है कि कौन से तरीके उस दौर में इख्तियार करते थे बोथ कॉलोनिस्ट एज वेल एज इंडियन प्रोड्यूसर्स, कि उनके जो एक्सपेंशन ऑफ ट्रेड ज़्यादा से ज़्यादा हो जाए, उनका मार्केट ज़्यादा से ज़्यादा बढ़े. वो कौन से तरीके इख्तियार करते ताकि लोग परसुएड हो कि वो उनकी चीज़ों को बाय कर सके, उनको ख़रीद सके. इसमें सबसे ज़्यादा तो अहम जो तरीका है सार्फिन को अपनी तरफ राग़िब करने का, दैट वाज एडवर्टीज़मेंट. कि इश्तिहार ज़्यादा से ज़्यादा लोग प्रोड्यूस करते थे ताकि लोगों को एक जागरूकता मिले. और एडवर्टीज़मेंट्स में जो प्रोडक्ट अपीयर होते थे उनको ज़्यादा डिज़ायरेबल बनाया जाता था, ज़्यादा दिलकश बनाया जाता था, और लोगों को ऐसा लगना चाहिए कि ये चीज़ जो हमें ख़रीदना है ये हमारे लिए ज़रूरी है. फाइन. इनकी ज़रूरत उनको महसूस होनी चाहिए ताकि लोगों का जहन इस तरह से राग़िब हो, उनके लिए एक नई ज़रूरत उनके लिए उभरे ताकि वो उन चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा ख़रीद पाए. आजकल की जो दुनिया में हम बात करते हैं, हमें हर तरफ से हम घेरे हुए एडवर्टीज़मेंट्स से, वो न्यूज़पेपर हो, मैगज़ीन हो, या जनरल जो होर्डिंग्स होते हैं, जो बोर्ड्स लगे होते हैं इश्तिहारों के, हर जगह हम देखते हैं. हम स्ट्रीट्स में देखते हैं, हम वॉल्स पे, हर जगह हम दीवारों पे देखते हैं, टेलीविज़न पर हम देखते रहते हैं एडवर्टीज़मेंट्स को. अगर हम ट्रेस करेंगे इन चीज़ों की हिस्ट्री की, हम देखेंगे कि जो बिगिनिंग ऑफ इंडस्ट्रियल एज थे वहाँ से लेकर एडवर्टीज़मेंट्स का सिलसिला जारी है. मार्केट्स को एक्सपेंड करने का, जो कंज्यूमर्स होंगे या कस्टमर्स होंगे, उनके माइंड सेट, उनके सकाफ़त इस तरह से डालनी होती है ताकि एक नई ज़रूरत उनके लिए दरपेश हो, और फिर वो चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा ख़रीद पाए. इसमें जो और एक चीज़ है दैट इज़ कि जो मैजिस्ट्रेट से इंस्टॉलेशन से आए थे वो अपनी क्लॉथ्स को यहाँ सेल करते थे. दे यूज़ टू पुट लेबल्स. वो लेबल लगाते थे अपने क्लॉथ की, जो बंडल्स होते उनके पास एक लेबल हुआ करते थे उन बंडल्स पर. वो लेबल उनमें क्या होता था, एक तो जगह का नाम जहाँ से वो बनता था, मैन्युफैक्चर होता था, और कंपनी का नाम, किस कंपनी ने ये बनाया है, ताकि लोगों को वाकिफ़ियत मिले उस कंपनी के बारे में, उस प्लेस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग के बारे में. इसी तरह से वो लेबल भी ये भी दर्शाता था कि इसका जो प्रोडक्ट है उसकी क्वालिटी क्या है, उसका मियार क्या है. जो ही बायर देखता था, जो ख़रीदने वाला होता था, जब वो देखता था मेड इन मैनचेस्टर, वो उसकी तरफ राग़िब होता था, और वो कॉन्फिडेंट हो जाता था कि वो उस चीज़ को, उस कपड़े को ख़रीदने पर मजबूर हो जाता था कि दैट इज़ अ फाइन क्वालिटी, इट हैज़ बीन मेड इन मैनचेस्टर. तो इस तरह से एक सोच उभरी इन चीज़ों के मुतालिक. इतना ही नहीं, सिर्फ वर्ड्स या लेबल्स का इस्तेमाल ही नहीं होता था. इसके अलावा क्या होता था, इमेजेस का भी यूज़ होता था, तस्वीरों का इस्तेमाल होता था ताकि इनकी वजाहत हो जाए. और जो पुरानी जो लेबल्स होते थे वो दर्शाती थी कि उनका जो मैन्युफैक्चर होता था उसका माइंडसेट किस तरह का था.
وہ کن چیزوں کو زیر غور رکھتا تھا، کون سی کیلکولیشن کے ہوتے تھے، کون سا حساب کتاب ہوتا تھا، تاکہ وہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اپنی طرف راغب کر سکے۔ اس کے لیے وہ ایک کام کرتے تھے، وہ جو گاڈس اور گاڈس ہوتے تھی، دیوی دیوتا، ان کی شکلوں کا بھی استعمال ان کے لیبلز پر لگایا جاتا تھا، تاکہ اس کو ایک ڈیوائن اپروول ملے، ایک الہی منظوری اس کو ملے۔ جو لوگ ہیں وہ پھر ان کو جو سولڈ کرنا آسان ہو، ان کو سیل آؤٹ جو چیزوں کا ہوگا وہ آسان ہوگا۔ اور وہ امیج لگاتے تھے کرشنا کی، سرسوتی کی، ان فارن جو فار ایگزامپل اس سے کیا ہوتا تھا، جو فارن لینڈ سے کوئی چیز تھا لوگوں کو وہ فیملیئر لگتا تھا، یہ جی عام چیز ہے، وی نو اٹ، دے ہیڈ نو ہاؤ اباؤٹ کرشنا، دے نو سرسوتی، تو اس سے وہ لوگ کیا ہوں گے، وہ اس طرح راغب ہوں گے، ان چیزوں کو ایک اپروول ملے گا۔ فائن۔ 19 سینچری کے اینڈ تک جو مینوفیکچررس تھے وہ کیلنڈرز پروڈیوس کرنے لگے۔ فائن۔ کیلنڈرز وہ استعمال ہوتے تھے، اس سے پاپولرائز ہوتے تھے پروڈکٹس کی مشہوری ہوتی تھی۔ جو نیوز پیپرس میں یعنی میگزین جو ہوتے ہیں وہ پڑھے لکھے لوگ استعمال کرتے ہیں، لیکن جو کیلنڈرز ہوتے تھے وہ عام لوگ بھی پڑھ سکتے ہیں، وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس طرح سے جو کیلنڈرز بنتے تھے ان کو شاپس میں ٹی شاپس پہ لگایا جاتا تھا، لوگ اپنے گھروں میں لگاتے تھے، آفسز میں لگاتے تھے، یا جو مڈل کلاس جو فیملی ہوتے ہیں وہ اپنے اپارٹمنٹس میں بھی لگاتے ہیں۔ اور اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ کیلنڈرز سے ایک ایڈورٹیزمنٹ کا ایک ذریعہ پیدا ہوا۔ فائن۔ جو سال بھر گھر میں رہتا تھا، ڈے آفٹر ڈے وہاں پر شکلیں لگی ہوئی تھی، لوگ دیکھا کرتے تھے، اور ان کیلنڈرز میں بھی دے یوز ٹو میک یوز آف گاڈس اینڈ گاڈیسز، ان کا استعمال وہاں پر بھی ہوتا تھا۔ لیکن جو جنرل ہم دیکھتے ہیں، جو فار ایگزامپل امیج جو جن پہ گاڈس ہوتے تھے وہ دیر امپورٹنٹ پرسنس، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان نے اب استعمال کیا امپورٹنٹ جو اہم شخصیات تھے، جیسے ہم دیکھتے ہیں امپررز تھے، بادشاہ تھے، نواب تھے، وہ بھی ان ایڈورٹیزمنٹس پر، ان کیلنڈرز پر چپکے ہوتے تھے ان کی شکلیں۔ فائن۔ اسے کیا ہوتا تھا، ایک میسیج جاتی تھی لوگوں کی طرف، اگر آپ اس رائل فگر کی ریسپیکٹ کرتے ہو، اس شاہی شخصیت کی عزت کرتے ہو، تو آپ اس پروڈکٹ کی بھی عزت کرو گے۔ فائن۔ کیونکہ ڈپکٹڈ دا یوزیج آف دیٹ پروڈکٹ بائی کنگس، یہ درشاتا تھا کہ یہ جو چیز ہے اس کو کون استعمال کرتا ہے، بادشاہ استعمال کرتے تھے، اور یہ بھی دکھاتا تھا کہ جیسے کوئی شاہی خاندان اس کو بیک کرتا تھا، اس کو کمانڈ، اس کا فرمان جاری کرتا تھا کہ جو اس کی کوالٹی ہے اس کو آپ کوشچن نہیں کر سکتے ہو، لائک دیٹ۔ اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں جو انڈین مینوفیکچررس ہے وہ اپنے دے شوڈ ایوٹ از دا نیشنلسٹ میسیج، جو قومیت کی میسیج اس میں جاتی تھی واضح طریقے سے، کلیئر اور لاؤڈ، پرشور طریقے سے اور واضح طریقے سے ایک قومی میسیج بھی اس سے جاتی تھی، لوگوں کے تک پہنچتی تھی۔ اور اگر آپ دیکھو گے جو جب انڈین سے پروڈکٹ بائی کرے تھے، دے ہیڈ دیٹ نیشنلسٹ فیلنگ ان دیم سیلوز، کیونکہ وہ اپنے گاڈس اور گاڈیسز کو اس میں دیکھتے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ کیا ہوتا تھا، جو ایڈورٹیزمنٹ سے اٹ بیکیم اے ویکل آف نیشنلسٹ میسیج، یہ ایک ذریعہ بنا ایک قومی میسیج جانے کا، جیسے خاص کر اگر ہم بات کریں گے سودیشی موومنٹ تھی، دیٹ دیر شوڈ بی ہوم میڈ جو چیزیں تھیں ان کا زیادہ استعمال ہو، تو اس طریقے سے جو سودیشی اینڈ بائیکاٹ موومنٹ تھی اس میں بھی اس کا ایک اہم رول رہا۔ سو ہم کنکلوڈ اگر ہم کریں گے، ہم یہ کہہ سکتے ہیں جو انڈسٹریل ایج ہے اس میں کافی ٹیکنالوجیکل تبدیلی آئی، نئی فیکٹریز بنی، اور ایک نیا انڈسٹریل لیبر فورس وجود میں آیا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں جو ہینڈ ٹیکنالوجی ہے یا اسمال اسکیل پروڈکشن ہے، یہ ایک اہم حصہ بنا، جو یہ انڈسٹریل لینڈسکیپ بنا، جو یہ صنعتی انقلاب جسے ہم کہہ سکتے ہیں، ایک صنعت کاری کا ایک مہم چلی، اس میں جو ہینڈ ٹیکنالوجی ہے اور اسمال اسکیل پروڈکشن ہے، یہ اس کا ایک کلیدی حصہ رہا، اس نے ایک اہم رول اس میں ادا کیا۔ دیٹس آل اباؤٹ دس لیسن، دیٹس آل اباؤٹ دس چیپٹر۔ تھینک یو ویری مچ۔